बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे ग्रुप जो हमारे पास आया हुआ है उसका विज़िट है आज हरम का, और हम लोग हरम जा रहे हैं। ख़वातीन मर्द हज़रात तकरीबन 20 लोग हैं। हरम शनासी का विज़िट करवा रहे हैं इनको। तो आज की वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट है, आखिर तक देखिएगा। ये रस्मी जुमला नहीं है। आपको आज हम हरम में मौला रज़ा अलैहिस्सलाम के हवाले से बहुत इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन देंगे इंशाअल्लाह। और मुझे उम्मीद है कि इससे पहले आपको ये इन्फॉर्मेशन नहीं मिली होंगी। ये खानम जो हैं ये यहाँ की पजीरिश हैं। ममनून। हम होटल से निकल रहे हैं, वॉक करके जाएंगे हरम तक। 3-4 मिनट की 5 मिनट की वॉक है यहाँ से, और उसके बाद फिर वहाँ पर आगा नसीर बशीरी साहब हमारे मुंतज़र हैं, तो वो हमें हरम शनासी के हवाले से बहुत सारी चीज़ें बताएंगे। मेरा ख़्याल है कि आज की वीडियो आपके लिए इस हवाले से बहुत इम्पोर्टेंट होगी कि बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हरम के हवाले से लोगों को नहीं है, लेकिन इंशाअल्लाह आज वो आप लोगों से ज़रूर शेयर होंगी। सर्दी बहुत शदीद है, मुझ समेत सब लोगों ने जैकेट्स और कैप मैंने तो नहीं पहनी हुई, हालांकि पहननी चाहिए, लेकिन शायद मुझे उलझन होती है। एनीवे, हरम जा रहे हैं और कंस्ट्रक्शन भी हो रही है, इस वजह से यहाँ पर ये देखें कितनी बड़ी बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट हो रही है और हम जा रहे हैं। तो सब लोगों को ये इधर से भी रास्ता है एक हरम जाने का, लेकिन वो दूर है, वो लंबा रास्ता है, तो हम शॉर्ट रास्ते से लोगों को लेकर हरम जा रहे हैं। ये कारवान हसन मुश्तबा है जो मेरे पास अक्टूबर में भी आया हुआ था। अक्टूबर के एंड से लेकर नवंबर 5 को ये यहाँ से गया था, और अब अय्याम फ़ातिमिया के लिए ये लोग आए हैं। तो हमने इनका ट्रिप ऐसे प्लान किया है कि ये लोग पहले मशहद होंगे, क्योंकि मशहद में इस वक्त रश कम है निस्बतन, और यहाँ से ये लोग 24 तारीख को चेकआउट करेंगे और 25 की सुबह जो है ये लोग कुम पहुँच जाएंगे तेहरान की ज़ारात करते हुए। ये इनका अपना बनाया हुआ प्लान है, हमने सिर्फ चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करना है इन लोगों के लिए। तो चलें, हमारे साथ रहिएगा, इंशाल्लाह आपको दिखाते रहेंगे कि हरम में हम कहाँ कहाँ जा रहे हैं। ये रास्ते में एक हुसैनिया है, यानी कि ईरानी जो हैं वो इमाम बारगाह को हुसैनिया कहते हैं। तो ये एक हुसैनिया है राइट साइड पे, और इसके साथ ये मदरसा इल्मिया सुलेमानिया भी है। ये हम ग्रुप के साथ सैन गदीर पहुँच गए हैं, सैन गदीर की तरफ पहुँच गए हैं। बेसिकली ये बाज़ार गदीर है और ये बाब गदीर है, और यहीं से हम लोग एंटर होंगे और सैन गदीर में आ जाएंगे। हर में मौला इमाम अली इब्न मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम के बाहर मौजूद हैं। ये ग्रुप है कराची से आया हुआ। कराची में एक जगह है अमरोहा सोसाइटी, वहाँ से ये लोग आए हुए हैं। जो ग्रुप लीडर हैं ये सामने खड़े हुए हैं, हसन ताहिर नकवी, और पहले भी ये ग्रुप लेकर आए थे, और अब भी अल्हम्दुलिल्लाह ये अय्याम फ़ातिमिया के लिए ग्रुप लेकर आए हुए हैं। तो हरम शनासी का विज़िट है, और उसी हवाले से हम लोग हरम शनासी के हवाले से ही विज़िट करवाने के लिए इनको लेकर आए हुए हैं हम। और अभी हम एंटर होंगे हरम में, हमारे साथ रहिएगा इंशाल्लाह। ये वीडियो आपके लिए बहुत फ्रूटफुल साबित होगी, बड़ी इन्फॉर्मेटिव होगी। अय्याम फ़ातिमिया के हवाले से हरम के इर्द गिर्द तमाम जो हैं वो काले परचम लगा दिए गए हैं, क्योंकि अय्याम अज़ा शुरू हो गए हैं। और हमारे इस ग्रुप की जो सबसे छोटी ज़ायरा है, मैं वो आपको दिखाता हूँ। ये हमारे ग्रुप की सबसे छोटी ज़ायरा है माशाल्लाह। इस उम्र में जब लोगों को, बच्चों को पता, इसे भी नहीं पता होगा कि ये जिनके दर पे आई है वो कितना बड़ा दर है। ये इसके वालिद ने माशाल्लाह ये सब कुछ किया, और ये जब थोड़ी सी बड़ी होगी तो फिर ये ख़ुद कहेगी मैंने मौला के दर पे जाना है इंशाल्लाह। ये सबसे छोटी ज़ायरा है इस ग्रुप की। ये हरम की एंट्री है सैन गदीर के हवाले से।
وہ سامنے آپ لوگوں کو ہوٹل شریف اور ہوٹل بشرا کے بورڈ اوپر نظر آ رہے ہوں گے. تو انفارمیٹیو ویڈیو بننے جا رہی ہے آج حرم کے حوالے سے. شیری صاحب ہیں، السلام علیکم. پاکستان سے بلانگ کرتے ہیں، بیسیکلی مانسیرا کے ایبٹ آباد کے رہنے والے ہیں. ہمارے چھوٹے عزیز ہیں، چھوٹے بھائی ہیں، بڑی محبت اور شفقت فرماتے ہیں ہمیشہ. جب بھی ہم یہاں پر آتے ہیں تو یہ ہماری رہنمائی کرتے ہیں. یہ ہماری ہمیشہ رہنمائی کرتے ہیں. تو آج بھی یہ حرم شناسی کے لیے یہاں پر صبح سے آئے ہوئے ہیں. ہم 1 گھنٹہ لیٹ ہیں اپنے دیے ہوئے ٹائم سے، اس کے لیے ہم ان سے معذرت کر رہے ہیں. تو تشریف لائیے. تو انشاءاللہ تھوڑا سا بتا دیجئے. نہیں، آپ اپنے حوالے سے تھوڑا سا بتا دیجئے کہ کب سے آپ یہاں پر ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بندہ عقید نصیر حسین بشیری، مشہد مقدس میں 15-16 سال ہو گئے ماشاءاللہ مولا کے زائرین کی خدمت کرتے ہوئے. الحمدللہ. ویسے میرا تعلق ایبٹ آباد سے ہے ماشاءاللہ. لیکن ایک ایجوکیشن وغیرہ کراچی میں رہی. اچھا. اس کے بعد یہاں پر آئے اور مولا کے در پر پڑھ بھی رہے ہیں اور لوگوں کو بتا بھی رہے ہیں اور حرم میں خدمت بھی سر انجام. ماشاءاللہ. ہم آج آپ کے ساتھ ہیں اور انشاءاللہ آج آپ کی صحبت میں ہمارے 2-1 گھنٹے گزریں گے. تو تشریف لائیے. کہتے ہیں آپ کی خوش قسمتی ہے کہ مولا کے در پر آپ کو یہ سعادت نصیب ہوئی ہے. بی بی کے شہادت کے ایام میں زیارت کے کچھ آداب ہے. ایک ان میں سے غسل ہے. جب بھی آپ زیارت کے لیے تشریف لاتے ہیں تو غسل کریں، اور اس کے بعد جب آپ تشریف لائیں مولا کے در پر آتے ہوئے ذکر کرتے ہوئے آئیں. اور ان آداب میں سے ایک ادب یہ ہے کہ جب بھی کسی بھی معصوم کے در پر پہنچے تو آپ وہاں پر اذن دخول پڑھیں، اذن ورود پڑھیں. اذن ورود یا اذن دخول سے مطلب یہ ہے کہ آپ امام سے اجازت لینا چاہتے ہیں کہ مولا ہمیں اپنے در پر آنے کی اجازت دے. میں عربی کے ساتھ ساتھ ترجمہ بھی کروں گا تاکہ آپ جب بھی آئیں یہاں پر پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے کہ آپ یہاں پر کیا پڑھ رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انی وقفت علی باب من ابواب بیوت نبیک صلواتک علیہ وآلہ وقد منعت الناس ان يدخلوا الا باذنک. اے اللہ، میں تیرے نبی کے دروازوں، گھر کے دروازوں میں سے ایک دروازے پر کھڑا ہوں. وقد منعت الناس، اور تو نے لوگوں کو منع کیا ہے کہ جب تک رسول اجازت نہ دے اس وقت تک گھر میں داخل نہ ہو. فقلت یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی الا ان یؤذن لکم. سورہ حجرات میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اے ایمان والو، جب تک نبی تمہیں اجازت نہ دے تم رسول کے گھر پہ داخل نہ ہونا. میں عرض کروں گا یا رسول اللہ، اللہ کا حکم تھا کہ جب تک اجازت نہ ملے اس وقت تک گھر میں نہ آنا. کیسے مسلمان تھے جس گھر پر آ کر صبح و شام رسول اللہ فرمایا کرتے تھے السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ و معدن الرسالہ. 6 مہینے تک رسول اللہ اسی طریقے سے آ کر سلام کیا کرتے تھے. رسول کے جانے کے چند دن بعد اسی در پر آگ اور لکڑیاں لے کر آئے. جناب سیدہ کہتی رہی اس گھر میں علی حسن و حسین. کہنے والے نے کہا کوئی بھی ہو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، علی کو باہر نکالو. جب جناب سیدہ نے انکار کیا ظالم نے جلتا ہوا دروازہ جناب سیدہ کے پہلو پر گرایا. جناب سیدہ در و دیوار کے بیچ میں جناب سیدہ کو ہوش آیا. فضہ کو فرمایا یا فضہ تو خذینی، ہے فضہ میری مدد کو آؤ. سیدہ اپنا درد بھول گئی. ایک مرتبہ پوچھتی ہے اینا ابو الحسن مولا کائنات کہاں ہے؟ کہا بی بی علی کی گردن میں رسن ڈالے مسجد کی طرف لے جا رہے. جناب سیدہ دوڑی مولا علی کے کمر بند کو پکڑا. کہا علی کو چھوڑو نہیں تو بد دعا کروں گی. ارے ظالم نے کہا ایک علی کو سیدہ سے جدا کرو.